बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। मिसेस आसिया ने बड़ा दिलचस्प सवाल किया है। वो कहती है कि मेरा बेटा इस वक्त 17वें साल में है और बड़ा इगोइस्टिक है। क्या ये इगोइस्टिक होना अच्छा है? आने वाले बरसों में जब ये पढ़ाई मुकम्मल कर लेगा तो ये चीज़ इसको फ़ायदेमंद होगी या नुकसानदेह होगी? फिर मैंने उनसे पूछा कि घर में कैसा है, तो उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा, जो भी उससे कोई बात करने लगती है बहन या भाई, अगर उसको थोड़ी नागवार गुजरती है तो कहता हॉट डेयर, तुमने मुझसे बात की तो की कैसे, मैं तुम्हारा बड़ा भाई हूं। अगर कभी किसी को कोई काम कहे और आगे से ना कर दे तो वो घर को सर पे उठा लेता है। तो खातिन हज़रात, आज हम बात करेंगे ईगो के बारे में, इगोइस्टिक लोगों के बारे में, और ये भी कि ईगो क्या आपको मुंह के बल गिराती है या आपको खड़ा करती है या आपको मजबूती देती है। वैसे तो ईगो के बहुत सारे केसेस दुनिया में आपने भी देखे होंगे, हमने नहीं देखे, हमने सुना, और हमारी पैदाइश से बहुत पहले ये हो चुका। द वर्स्ट इगोइस्टिक पर्सन ऑन अर्थ अभी जिंदा है और उसका नाम शैतान है। इसकी ईगो मार गई। अच्छा खासा फरिश्ता था, अल्लाह के करीब था, अल्लाह के यानी मोतबद फरिश्तों में से था, और उसने उस मौके पे कंपैरिजन शुरू किया कि मेरे साथ ये मट्टी के बने हुए इंसान का मुकाबला, मैं इसको सजदा करूं, तो दैट वाज ईगो जो उसको उस मुकाम और मर्तबे से गिरा के जमीन पे गिरा गई। जिंदगी में कोई नेक आदमी हो या कोई आम आदमी हो, या हमारा बेटा हो, जानने वाला हो, भाई हो, दोस्त हो, जब भी वो अपने आप को खुद ही स्पेशल केस डिक्लेयर कर लेगा तो हम कहते हैं इगोइस्टिक है। ये बात करते हुए इसके मुंह से, नाक से, कानों से ठुए गिरते और अपने आप को समझता है कुछ। जिन लोगों के मुंह से बार बार मैं निकलता है, असली तौर पे तो उनको गांव में किसी बकरियों के रेवड़ में छोड़ देना चाहिए। दे आर सुटेबल फॉर दैट मैं। अदरवाइज जितने लोगों में, पॉलिटिकल लोगों में देखें, जो समझदार होगा वो हम कहेगा, हमारी पार्टी, हम ये करेंगे। जितने इगोइस्टिक लोग हैं पॉलिटिकली सिनेरियो में, इनका दिन का पहला कलमा भी मैं होता है, दोपहर का भी मैं, शाम का भी मैं। वैसे ये जितनी इल्हामी किताबें हैं ये इंसान की मैं तोड़ने के लिए आई हैं। आप सोचिए, इंसान को भूख लगी है, खाना सामने पड़ा है, रब कहता नो, तो अब वहां मैं करते हुए कि मुझे भूख, मेरा खाना, मेरी कमाई नहीं कर सकते क्योंकि ऊपर से हुक्म आ गया अब तुम नहीं करोगे। इसी तौर पे गुस्सा करने के बारे में, इसी तौर पे हक मारने के बारे में, हक दबाने के बारे में आप सोचिए हम कहां करते हैं ये अना का इजहार बड़ों के सामने कि बड़े ने मुझे क्यों कह दिया, या छोटे के सामने कि तुमने मुझे जवाब कैसे दे दिया। हदीस के अल्फाज है, जो हमारे छोटों पे शफकत ना करे, ये नहीं कहा कि जो अदा का इजहार ना करे, और बड़ों से इज्जत ना करे, वो हम में से नहीं है। ये इतना बड़ा जुर्म है, इट्स अ सो बिग क्राइम कि आप ईमान से और ईमान वालों की कैटेगरी से खाली हो जाते। अब वो बच्चे जो घरों में, स्कूलों में, अपनी क्लासेस में, अपने जूतों पे, अपने कपड़ों पे, अपने अब्बा की उस पे गाड़ी पे, मुझे याद है जब हम छोटे होते थे तो एक आध दफा किसी जगह हमने कह दिया कि हमारे चचा के पास गाड़ी है, तो अब्बा को पता चला तो उन्होंने कहा जिंदगी भर कभी किसी की गाड़ी के बारे में, किसी के रुतबे के बारे में, चाहे तुम्हारा कितने करीबी अजीज क्यों ना हो, वो उसका है, तुम्हारा नहीं है। जिस घर में रहते हो वो तुम्हारा है। जो बहन भाई, जो इल्म, जो फहम, जो रिस्क तुम्हारे पास है वो तुम्हारा है, और उस पर क्या इतराना, उस पर क्या तकब्बर करना। तकब्बर अल्लाह की चादर है, जो उस पर पांव रखेगा अल्लाह मुंह के बल गिराता है। सो तकब्बर इंसान जैसी बेवकूफ चीज को, अब सोचिए इंसान पूरी दुनिया का, कायनात का मोटा पहलवान बन जाए, फातेह बन जाए, तो बस अस्तगफिरुल्लाह पार्किंसन का लश्कार करके मारता है। हाथ काबू में नहीं होते, जुबान, जिसके मुक्के से पहाड़ गिर के चूर हो जाते थे, रब उनके साथ ये करता है। किस बात पे करता है हम नहीं जानते। कभी
سزا دیتا ہے, کبھی نشان عبرت کا بنا دیتا ہے, پر یہ انسان تو اپنی ہونٹوں اور زبان کو چلانے اور اپنی مرضی سے استعمال کرنے کا بھی وہ نہیں ہے. بہت سے لوگ ہیں جو زندگی میں اتنا بولتے ہیں, they keep on talking, اسے ٹاکیٹیٹ کہا جاتا ہے, پرفارمر نہیں کہا جاتا. جو احساس کمتری کا مارا ہوا ہوگا اس کے اندر بھی انا ہوگی, وہ اسے چھپی ہوگی, اوپر ٹوپی دی ہوگی, اوپر غلاف بھی دیا ہوگا, اندر سے انا ہوگی. یہ جتنے خوشامدی ہوتے ہیں, جو جھوٹی خوشامد کرتے ہیں, یہ اپنی انا کو مار کے ایک ایسی شخصیت بن جاتے ہیں کہ جو نہ ہیوں میں نہ شیوں میں, جن کی کمر میں ریڑھ کی ہڈی زیرو ہوتی ہے, لوگ ان کا مذاق اڑاتے ہیں. اچھا, اس کو جب یہ ناپسند کیے جاتے ہیں تو اس کے بالکل جو برعکس بندہ ہے وہ بھی ناپسند کیا جائے گا, جو بڑا بول بولے گا, جس کو یہ زوم ہو کہ کوئی میری بات کو ڈینائی کیسے کر جائے, یا کوئی کہے کوئی قانون مجھے کیسے پکڑ سکتا ہے, ساری دنیا کو پکڑ لو, مجھ کو نہیں پکڑنا, میں تو میں ہوں. تو یہ انا ہے. اسی طور پہ لائک امپائر جب غلطی کر دے تو غلطی سامنے آنے پہ نارمل انسان ہوگا, پروفیشنل ہوگا, وہ غلطی مان لے گا, سوری کر لے گا. جو انا پرست ہوگا وہ چپ ہو جائے گا, اس کی ریفلیکسز بدل جائیں گے, آنکھیں لال ہو جائیں گی, وہ جیسے شرم سے برا حال ہوتا ہے کہ میری بے عزتی ہو گئی. یہ انا والوں کی بے عزتی بڑی ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ اسے بار بار کرواتا ہے. سو کبھی جھوٹی انا کے چکر میں نہیں پڑنا چاہیے. انا ان لوگوں کو زیب دیتی ہے جو اس کا اظہار نہیں کرتے. دیکھیں, اگر آپ کے پاس ریوالور ہو تو یہ کہاں لکھا ہوا کہ ہر وقت نکال کے آپ اٹھا کرتے پھرے. انا اگر ہے آپ کے اندر, کس بات پہ ہے کہ بہت خوبصورت ہے تو کتنے پیسے دے کے خوبصورتی لی, کہ بہت دولت مند ہے تو کہیں سے کہ چرا کے لی. یا ہر عزت ہو, دولت ہو, نعمت ہو, عبادت ہو, صحت ہو, سب تو اللہ کی دی ہوئی چیزیں ہیں, آپ کی اپنی تو اس میں سے کچھ بھی نہیں. جو چیز جب واپس ہونے والی ہو اور آپ اسے روک نہ سکیں, جیسے عمر گزرتی ہے, آپ کے اپنے اعضاء آپ کے ہاتھ سے نکل جاتے ہیں, وہ کہاں جاتا ہے تکبر, بڑے بڑے تکبر, اللہ معاف کرے, مٹے نامیوں کے نشان کیسے کیسے. میں جب یونیورسٹی میں تھا تو عنایت علی خان صاحب نے, جو بڑے مشہور مزاحیہ شاعر تھے حیدرآباد کی, انہوں نے اپنی کتاب مجھے بھیجی, عنایتیں کیا کیا کہ اس کو آپ چھپوا دیں. اور مجھے یاد ہے اس سے پہلے میں نے ایک شعر مجھے بہت پسند تھا, وہ تھا اعجاز رحمانی کا, اور وہ بھٹو صاحب کے بارے میں میں نے کہا تھا. شعر ایسا خوفناک شعر ہے. آپ کو یاد ہے بھٹو صاحب نے کہا تھا کہ میں اگر مجھے مار دیا گیا تو ہمالیہ روئے گا, تو وہ تھا. اچھا, پھر وہ جس طرح پہ زور سے اور تکبر سے بات کرتے تھے, باقی اپنے پارٹی کے لوگوں کو بھی وہ کیڑے مکوڑے سمجھتے تھے. جو اختلاف کرتا تھا, جے رحیم نے اختلاف کیا, وزیر تھا, رات اس کی ہڈیاں پسلیاں توڑ دی گئی تھی. افتخار تاری سے لے کے کتنے لوگوں کو جیلوں میں بند کیا گیا تھا. مصطفیٰ کھر کو نکال کے, گورنر تھا یہ, نکال دیا گیا. پھر اس کے جلسے میں سانپ چھوڑے گئے تاج پورہ میں. تو بہت ان کا تھا. جو قومی اسمبلی میں خلاف بات کرتا تھا اس کو بھی مار دیا جاتا تھا. ڈاکٹر نذیر سے لے کے محمود اچکزائی, یہ سعد رفیق کے جو والد تھے, یہ بھی. شعر تھا اعجاز رحمانی کا, آواز بھی آج ان کی سنائی نہیں دیتی, آواز بھی آج ان کی سنائی نہیں دیتی, چنگیز کے لہجے میں جو کل بول رہے تھے. اب یہ جو چنگیز کا لہجہ ہے یہ بھی انا سے بھرا ہوا ہے کہ میں, انفیکٹ بچے جب بڑے ہو رہے ہوں, پیارے ہوں, خوبصورت ہوں, ذہین ہوں, بچیاں بھی, ان کو اپنے حسن پہ ناز مت کرنے دیجیے. انہیں بتائیے کہ حسن پائیدار نہیں ہے, پائیدار خوبیاں ہیں. پائیدار آپ کی خوبصورتی وہ ہے جو آپ کی سیرت کی ہے, پائیداری آپ کے تعلقات کی ہے, پائیداری آپ کے کام کی ہے, پائیداری آپ کے چھپے ہوئے لفظوں کی ہے, پائیداری آپ کے آئیڈیاز کی ہے, پائیداری آپ کی لوگوں کو ڈیل کر کے ایک جان ہو کے ٹیم بنا کے چلنے کی ہے. پائیداری if you have the ability to contribute in the lives of the people, then لوگ جو رسپیکٹ کرتے ہیں وہ انا نہیں ہوتی, وہ عزت ہوتی ہے. عزت کے پگر ہوتے ہیں, عزت کی پنڈے ہوتی ہیں, عزت کے ٹرک ہوتے ہیں, ان کو ملتے ہیں جو لوگ دینا چاہتے ہیں.
लोग तोहफे भी देंगे, मोहब्बत भी देंगे, दुआएं भी देंगे, जफियां भी डालेंगे, पैसे भी देंगे, पर मुतकब्बर आदमी को स्वाय नफरत के, स्वाय गीबतों के, स्वाय चुगलियों के, पीठ पीछे बुराइयों के, और लोग इवन वो कभी ये मर जाए तो फिर कहते हैं मर गया मरदूद ना फातिहा ना दरूद। यानी ये वो लोग होते हैं जो जमीन पे, धरती पे बोझ होते हैं। तो ऐ प्यारे लोगों, अपने बेटे, अपनी बेटियां जब ये नादानी के रास्ते पे चलने लगते हैं तो उनको बताया करें कि अनापरस्त होना शैतान का काम है। अनापरस्त होना चंगेज का, जैसे जालिमों और जाबरों का, वो कहता था जिसने जो बड़ा है, जिसने मुझे देख लिया उसको मार दिया जाए, और जो उसकी रथ के पहिए के बराबर था उसको जिंदा छोड़े, और उसको लाशों के जो अंबार लगाता था वो देखे ताकि सारी उम्र दहशत से वो मेरा नाम ले तो कांपे। उसके अंदर इतनी अना थी। कहां चंगेज, कहां हलाकू, कहां कुबलाई खां, कोई भी नहीं बाकी बचा, सब जमीन के नीचे, और उनकी कब्रों के निशान भी नहीं है। तो मिटे नामियों के निशान कैसे कैसे, सब अदाओं के निशान मिट जाते हैं, और अल्लाह इनको बहुत रगड़े दे के मारता है। तो इसलिए बेहतर है उस राह पे, उस शाहराह पे, उस मोटरवे पे, उस पगडंडी पे चलना ही नहीं चाहिए कि जिसमें आपका ज़ादेरा अनापरस्ती हो। अनापरस्ती हमेशा झूठ होता है। वैसे मशरक की अना और तरह की है, मगरब की अना और तरह की है। किसी वक्त बात करेंगे इस पे कि दोनों अनाओं में क्या फर्क है। अख्तर अब्बास को दीजिए इजाजत। अस्सलाम वालेकुम।